साथ इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊं और अगले नाटक को आपके सामने पेश करूं। मैं आप लोगों को ये बता दूं कि गाजीपुर से तशरीफ लाया हुआ एक शायर हमारे बीच बैठा हुआ है, जिसे हम लोग मोहब्बतों के साथ आसिम जमील गाजीपुरी के नाम से जाना करते हैं। बहुत से प्रोग्रामों में उनकी शिरकत हुई है, छोटे बड़े प्रोग्रामों में। सामना आज पहली बार हो रहा है, मगर मैंने इनकी आवाज पहले भी सुनी, इनका कलाम भी पहले सुना है मैंने, और ये फेसबुक पे भी नजर आते हैं, व्हाट्सएप पे भी नजर आते हैं, आज हमारे स्टेज पे नजर आ रहे हैं। आइए सुना जाए उन्हें मोहब्बतों के साथ, और मेरा तकाजा आप लोग जरूर पूरा कीजिएगा, दादो तहसीन से जरूर नवाजिएगा। अगली बार आप लोग हाथ ना उठाएं, जुबान जरूर हिलाएं। आइए आसिम जमील से उनका कलाम सुने। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ सामीन किराम, आज के नातिया मुशायरा कोपागंज की सरजमी पे मेरी पहली हाज़िरी सदर बावकार मोहतरम जनाब मौलाना मुमताज़ अहमद साहब और नाज़िम मुशायरा आली जनाब मंजर जमील आशिक साहब। आइए दोस्तों, यहाँ से मैं मुकम्मल नाते पाक का मतलब और चंद शेर पेश करता हूँ, मुलाज़ा फरमाएं दुआओं के साथ। जी इनायत भाई, खामोशी बनाएं, थोड़ी सी खामोशी बनाएं। लुत्फ़ो करम के बादल, लुत्फ़ो करम के बादल हर सिमत छा रहे हैं। लुत्फ़ो करम के बादल हर सिमत छा रहे हैं। लुत्फ़ो करम के बादल, लुत्फ़ो करम के बादल लुत्फ़ो करम के बादल हर सिमत छा रहे हैं, हर सिमत छा रहे हैं। मेरे नबी के सदके सदके, मेरे नबी के सदके सब जगमगा रहे हैं। मेरे नबी के सदके सब जगमगा रहे हैं। मेरे नबी के सदके सब जगमगा रहे हैं। मंदिर भाई शेर पढ़ता हूँ, सुनिएगा। इनायत भाई क्या शफ़क़त तो उनकी देखो, मेरे नौजवान भाई बैठे हुए मुलाज़ा फरमाए दुआओं के साथ कि शफ़क़त तो उनकी देखो, रातों को मेरे आका। शफ़क़त तो उनकी देखो, रातों को मेरे आका। शफ़क़त तो उनकी देखो, शफ़क़त तो उनकी देखो। शफ़क़त तो उनकी देखो, रातों को मेरे आका। रातों को मेरे आका। हम आसियों के गम में, गम में हम आसियों के गम में आंसू बहा रहे हैं। हम आसियों के गम में आंसू बहा रहे हैं। लुत्फ़ो करम के बादल, ये भी शेर मुलाज़ा फरमाए कि सरकार दो जहां का ये मौजिज़ा अजब है। सरकार दो जहां का ये मौजिज़ा अजब है। सरकार दो जहां का, सरकार दो जहां का। सरकार दो जहां का ये मौजिज़ा
کنکروں سے کلمہ پڑھا رہے ہیں میرے نبی کے صدقے. بہت پیارا بندے پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائے. عطا ہو بھائی کیا کہنے, یہ شعر دین رسول اکرم کتنا عظیم تر ہے, دین رسول اکرم کتنا عظیم تر ہے, دین رسول اکرم, دین رسول اکرم رسول اکرم کتنا عظیم تر ہے, کتنا عظیم تر ہے. طائف میں جس کی خاطر, ہاں طائف میں جس کی خاطر پاتھر وہ کھا رہے ہیں, طائف میں جس کی خاطر پاتھر وہ کھا رہے ہیں میرے نبی کے صدقے. یہ بھی شعر مناظر فرمائے. منظر بھائی دیکھیے گا کہ جس دین کی وجہ سے پتھر نبی نے کھائے, جس دین کی وجہ سے میرے سرکار کے امتی بیٹھے ہوئے ملاحظہ فرمائے. جس دین کی وجہ سے پتھر نبی نے کھائے, جس دین کی وجہ سے, جس دین کی وجہ سے, جس دین کی وجہ سے پتھر نبی نے کھائے, پتھر نبی نے کھائے. افسوس آج اس کو, اس کو افسوس آج اس کو ہم خود مٹا رہے ہیں, افسوس آج اس کو ہم خود مٹا رہے ہیں میرے نبی کے صدقے. کیا کہنے بھائی, ماشاءاللہ بہت خوب. یہ منقبت کا شعر ملاحظہ فرمائے. ایک شعر ہے عطا ہو بھائی عطا. کہ عثمان کی سخاوت دیکھو جہان والوں, عثمان کی سخاوت بے مثل ہے جہاں میں, عثمان کی سخاوت, عثمان کی سخاوت, عثمان کی سخاوت بے مثل ہے جہاں میں, بے مثل ہے جہاں میں. نام خدا پہ اپنا, اپنا نام خدا پہ اپنا سب کچھ لٹا رہے ہیں, نام خدا پہ اپنا سب کچھ لٹا رہے ہیں میرے نبی کے صدقے. حضرات میں نے مدینے کو خواب میں نہیں دیکھا, لیکن مدینے پہ خواب کے حوالے سے میں نے ایک شعر پیش کرتا ہوں, سنیے گا. عنایت کہ اے خواب تیرے اوپر اوپر, اے خواب تیرے اوپر قربان کیوں نہ جاؤں, اے خواب تیرے اوپر قربان کیوں نہ جاؤں, اے خواب تیرے اوپر, اے خواب تیرے اوپر, اے خواب تیرے اوپر قربان کیوں نہ جاؤں, قربان کیوں نہ جاؤں. تیرے سبب تو اب تک تیرے سبب تو اب تک طیبہ کو جا رہے ہیں, تیرے سبب تو اب تک طیبہ کو جا رہے ہیں میرے نبی کے صدقے. لگتا سماعت معاوض کے ساتھ جی عنایت. اے کاش خاک طیبہ طیبہ, اے
کاش خاک طیبہ عاصم سے آ کے کہہ دے اے کاش خاک طیبہ اے کاش خاک طیبہ اے کاش خاک طیبہ عاصم سے آ کے کہہ دے عاصم سے آ کے کہہ دے چل اے نصیب والے والے چل اے نصیب والے آقا بلا رہے ہیں چل اے نصیب والے آقا بلا رہے ہیں میرے نبی کے صدقے